अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द पॉडकास्ट ऑफ क्लिक एंटरटेनमेंट। व्यूअर्स, आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो मुख्तलिफ इस तरह से हैं कि वो डॉक्टर तो हैं लेकिन उनके इलाज का एक तरफ जो उनका एक तरीका तो दवाइयों से है, लेकिन दूसरा तरीका ऐसे है जो कि जब तक मैंने भी उनके बारे में नहीं सुना था तो मुझे बहुत हैरत हुई थी, लेकिन फिर मैंने उनके बारे में सुना, उनसे बातचीत की तो बहुत यकीन आया कि जो हमारा मज़हब कहता है कि हर चीज़ का हल जो है वो कुरान में है। तो डॉक्टर जावेद साहब आज हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं और वो कहते हैं कि हर चीज़ का इलाज सूरह रहमान से ज़रूर हो सकता है। आए उनसे बातचीत करते हैं, उनसे पूछते हैं कि कैसे उनका यकीन इस बात पर आया था और उन्हें क्या वाक़ई अपने ज़िंदगी में खुद देखे हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जावेद, बहुत शुक्रिया आपने टाइम निकाला। और ये भी बताते चलो कि डॉक्टर जावेद ने एक बहुत ही खूबसूरत एक्सपेरिमेंट शुरू करवाया हमें इस पॉडकास्ट से पहले। थैंक यू सर, उसका बहुत अच्छा लगा। आपने कहा कि जो नफ़रतें, जो बुग्स दिल में रखे हुए उसको निकाल दो कि वो हमारे ऊपर एक बर्डन बने होते हैं, तो बहुत शुक्रिया उसका। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मुझे बताएं कि आपको ख्याल कैसे आया था, क्योंकि सुना हुआ तो यही है घर में भी बाहर भी कि जो एक डॉक्टर होता है उसका अव्वलीन तो यही यकीन होता है कि नहीं, हर चीज़ का जो इलाज है वो खुदा के बाद तो हमारे पास है, दवाइयों से हो सकता है, लेकिन आप इतना बड़ा क्लेम करते हैं कि आप सूरह रहमान से इलाज करते हैं, तो इसका कैसे ख्याल आया था? अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बेटा, मैं ना तो इलाज करता हूँ ना मुझे ये ख्याल आया। मैं खुद एक विक्टिम हूँ और एक पेशेंट हूँ जो इससे शिफायाब हुआ। जब मेरी मेडिकल साइंस के पास मेरे लिए इलाज नहीं था, बल्कि मेरी मेडिकल साइंस तो मुझे मौत की खबर सुना रही थी। मेरा इल्म मेरे लिए एक अजाब था, क्योंकि एक लाइलम शख्स जिसको नहीं पता कि एड्स का जरासीम, HIV का जरासीम और हेपेटाइटिस B और C, जिन्हें काला यरकान आम जुबान में कहते हैं, उनके जरासीम कितने लीथल हैं और वो किस किस तरीके से आपकी डेथ होती है और कौन कौन से और मर्ज उनके साथ आते हैं कैंसर तक, और आपको स्लोली बिल्कुल दीमक की तरह अंदर से खाते भी जाते हैं। तो वो इकट्ठे 3 जरासीम आपके जिस्म में दाखिल हो जाएं और आप उस मरीज़ की जान बचा रहे हों और उसी की खून आलूद, बल्कि खून से भरी हुई सिरिंज जो है वो नीडल आपको एक्सीडेंटली प्रिक हो जाए और 6 माह के अंदर अंदर सारे वो टेस्ट भी पॉजिटिव हों और फिर आपका वेट भी करना शुरू हो जाए और खौफ तो हो गई। और सोशली मैं उस वक़्त 2 बच्चों का बाप था, मिसेस मेरी प्रेग्नेंट थी और मैंने मुख्तलिफ वीडियोज़ में बताया भी हुआ। तो शादी को भी हार्डली 5 साल थे और बल्कि 4 साल थे, तो दैट इज़ 99-2000। मैं घर भी नहीं बता रहा था अपनी माँ को जिसने बेबी में मुझे पाला था, और किसी को भी नहीं बताया। 2-3 हॉस्पिटल्स में खुद को बिजी कर लिया। पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग के बहाने पे अम्मी का बहुत सख्त ट्रेनिंग है, घर में सिर्फ 3-4 रातें जाता था और बाहर ही भागा फिरता था। लेकिन मुझे एज ए डॉक्टर, उस वक्त मैं पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा था, इंटेंसिव केयर स्पेशलिस्ट था, हार्ट सर्जरी ICU से लेके न्यूरो सर्जरी ICU और सारे में बड़ा उनमें मास्टर समझा जाता था। एक वांटेड डॉक्टर था अपने सीनियर कंसल्टेंट्स के लिए भी। वो सर्जरी नहीं करते थे मेरे बगैर अगर मैं अवेलेबल नहीं होता था पोस्ट ऑप में। लेकिन अब मैं अपने लिए किसी काम का नहीं था और मेरा इल्म भी नहीं था मेरे सामने, और मैंने फिर अल्टरनेटिव मेडिसिन की तरफ भी गया। होम्योपैथी। आपने किसी डॉक्टर से भी रुजू नहीं किया था? नहीं, डॉक्टर्स मेरे सीनियर्स थे जिन्हें पता था, और उन्होंने भी, सबको पता था कि उस वक्त तो अभी भी कुछ नहीं है, अभी भी कोई आपके पास ऐसा इलाज नहीं है कि आप कर लें और आप सेफ फील करेंगे अभी हमेशा के लिए चला गया आपकी बॉडी से। आप C वायरस के लिए आपको ओरल ड्रग्स आ गई हैं, 3 माह 6 माह का कोर्स है। स्टिल उसके बावजूद बाद में कैंसर होने के चांसेस हैं, ठीक है, और लिवर श्रिंक होने के चांसेस हैं। सेम इज़ ट्रू फॉर B वायरस, आप लाइफ लॉन्ग टेबलेट खाते रहें। HIV का तो सबको पता है। तो उस 1.5-2 साल के अरसे में आई वॉज टोटली डिफरेंट पर्सन, खामोश सा, इरिटेटेड सा, लेकिन अपने काम में गुम, और हर वक्त बस पेशेंट्स में अपना गुम कर लिया था मैंने। क्योंकि मुझे अचानक मेरे सीनियर प्रोफेसर यूनुस शेख साहब थे, उन्होंने, अल्लाह में जन नसीब, उन्होंने ये भी डरा दिया कि तुम इसको डिस्क्लोज़ ना होने दो, अब तुम्हारी जॉब से ना तुम्हें इन्वेसिव प्रोसीजर्स करने होते थे, पेस मेकर में डालता था,
वेंटिलेशन के सारा मैं और आईसीयू ये का जो तो काम एक होता है कतरे खून से किसी तो को भी दूसरे लग को भी जा सकता सकता है ना। तो मैंने अपने आप को इन्वेसिव प्रोसीजर से तो डिस्टेंस खुद कर लिया। अपने जूनियर्स को मैंने इतना सिखाया हुआ था, वो सारा कुछ था, वो मैं करता था। अनटिल अनलेस बड़ी मजबूरी होती थी तो मैं खुद बीच में इंटरवीन करता था बड़े ध्यान से, लेकिन ये तो डर था। तो ये फिर इसी तरह हादसाती तौर पे मेरी जूनियर डॉक्टर ने, वो लंबा किस्सा हो जाएगा, आपका पॉडकास्ट लंबा हो जाएगा, आईसीयू में ही हम एक काले यरकान के मरीज़ के फादर को कन्विंस कर रहे थे कि आप इसके लिए ब्लड अरेंज करें, ये ब्लड थ्रो कर रहा है, ये मर जाएगा, ब्लड की कमी है। वो पैसों की वजह से बड़े उस वक्त परेशान थे। तो वो गुस्से में कह रहे थे कि मैं अब और नहीं कुछ कर सकता, मैं 3-4 साल से इसके ऊपर जो पैसा लगा चुका हूँ, और अपने अकलौते बेटे के लिए, सलीम उसका नाम था, आई कैन स्टिल रिमेंबर। तो उन्होंने कहा मैं रेलवे का रिटायर्ड गार्ड हूँ, मैंने अपने इसके बच्चे पालने हैं और इसको, और ये मेरे लिए अब इस एज में मैं और क्या करूँ। जब मैं और मेरा जूनियर डॉक्टर ने कन्विंस कर रहे थे जी कि इस तरह तो ये मर जाएगा, उन्होंने कहा मरता है तो मर जाए। तो वो जूनियर डॉक्टर एक आपकी तरह प्यारी सी यंग डॉक्टर थी, वो अंदर आके खड़ी थी, एक पेशेंट को शिफ्ट करना चाह रही थी आईसीयू में, और मैं उनसे भी इरिटेटेड था कि ये अपने हिस्से का जो है, जिस तरह मैंने काम सिखा रहा था, अभी वो सीख नहीं रही थी। वो बार बार बीच में इंटरवेन करना चाह रही थी, तो मैं उन्हें भी थोड़ा, उन्होंने अचानक उस पेशेंट को कहा कि आप परेशान हो, जिस तरह मैंने अभी आपको एक्सपेरिमेंट कराया। उसने कहा ये पानी पकड़े, उन्हीं का पानी पकड़ के नेस्ले की बोतल में सामने उसने डाला और उसने कही थी कि आप आंखें बंद करें भाई, आप परेशान ना हो, ठीक हो जाएंगे, आप प्यार से 3 बार अल्लाह कह के पानी पिलाएं। तो मुझे गुस्सा आ गया कि यार ये फॉल्स होप दे रही है उसको, और अभी खुदा न खास्ता वो पेशेंट काफ़ी सीरियस था, तो ये भी मर जाएगा तो उसका बाप शोर डालेगा कि जी ये दमदरूद कर रहे थे, इन्होंने टाइमली इलाज नहीं किया। मेडिकल के प्रोफेशन में तो होता है बिल्कुल सीधी बात की जाए, बताया जाए कि पेशेंट आपका क्या, अगर तो टर्मिनल है तो उन्हें बताया जाए कि अच्छा इसका कोई इलाज नहीं। वो ऑलरेडी एक अजीब सी सिचुएशन थी, और प्राइवेट सेटअप था, इत्तेफाक हॉस्पिटल था, और वो सारा कुछ, और खुद इत्तेफाक हॉस्पिटल बड़े मुश्किल टाइम से उस वक्त गुजर रहा था। मुशर्रफ साहब ने वो टॉपल कर दी थी गवर्नमेंट, और हॉस्पिटल को बिजली के पिछले बिल 10-12 साल के पड़ गए थे और सारा कुछ। वो अजीब सा सेटअप था, उसमें इस तरह का पेशेंट कई बार वो लोग वाकई डेड बॉडी, मतलब बिल्स नहीं क्लियर करते थे, उल्टा शोर डालते थे, उन्होंने इलाज गलत किया, ये किया, तो हॉस्पिटल वाले कहते भाई तुम ऐसे ही चला जा। तो मैं वो डॉक्टर साहबा को भी रोकना चाह रहा था कि ये क्या कर रही हैं, लेकिन उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंटली बाद में मुझे ये भी कह दिया कि सर यहाँ पे सूरह रहमान लगा दें घरी बासित की आवाज़ में, यहाँ कोई चल जाएगी कैसेट है। मैंने गुस्से से उसे कहा कि ये म्यूज़िक सेंटर में ये आईसीयू है, आप ज़रा इधर आकर मेरी बात सुनें। बट शी वाज, जैसे कहते हैं कि वो पूरी फोकस थी अपने कान पे या उस बात पे बहुत ज़्यादा। बहरहाल उसने उस पेशेंट को वो शुरू करवा भी दी, मैंने ही वॉकमैन मंगवा के भी दिया, और कुछ दिन के बाद वो बिल्कुल चलते हुए दोनों बाप बेटा जब आए, वॉकमैन वापस करने भी आए, वो ठीक भी था। स्टिल मैंने नहीं सोचा कि जो मेरी सिकनेस है, वो तो 3 बग्स थे ना, उसका तो एक बग था काला सी वायरस था, उसका सिरोसिस था, उसको लिवर श्रिंक हुआ था। लेकिन मैंने मुख्तलिफ पेशेंट्स को सुनाना शुरू कर दिया कि उसमें मुझे हर्ज नहीं है, इसलिए कि सूरह रहमान नहीं, पूरा का पूरा एज ए मुसलमान मेरा ये बिलीफ है, या मैं ये जानता हूँ या मानता भी था कि कुरान का हर फर्ज शिफा है, ठीक है। लेकिन कैसे है, जैसे कुरान में लिखा है शहद में शिफा है, अब वो कितनी डोज में है कैसे हमें नहीं पता। सरकार ने, अगर कोई सरकारी वालों ने कोई हदीस में बताया या तिब्बे नबी होगा, हम एलोपैथी में इतना आगे अब मतलब अपने आप को फन्ने खा समझते हैं कि इन लोगों को हम 1400 साल पुरानी नौज़बिल्ला बातें समझते हैं, या उनमें गौर ही कोई नहीं करता, या उसे मजाक समझते हैं, या कि बस ठीक है। तो वो इल्म नहीं था, ये इल्म बड़ा पड़ा हुआ था, और ये इल्म मेरे आगे हाथ जोड़ के खड़ा था। वो मैंने खुद नहीं, लेकिन आईसीयू में पेशेंट्स पे लगानी शुरू कर। बल्कि मुझे याद है कि 600 रुपये का वॉकमैन मिलता था चाइना का हाल रोड से, मैंने उस वक्त खुद मंगवाया कि चलो ये भी एक चैरिटी है और मेरा कोई भला होगा, खुद नहीं सुन रहा, ठीक है, सदका जारी। मैंने आईसीयू के सारे बेड्स पे वो वॉकमैन रखवा दिए। कैसेट्स मैंने याद है टीडीके की ऑफ बीट होता था फोर्ट्रेस में एक म्यूज़िक सेंटर, बड़ा अच्छा, पता नहीं अब है कि नहीं, वहाँ से खुद रिकॉर्ड करा के कारी बासित की आवाज़ में वो रखवा दी। और म्यूज़िक सेंटर वालों, वो नीचे जो मेडिकल स्टोर वाला था, उन्हें कहा कि आईसीयू के पेशेंट के ना शॉपर में जो नया पेशेंट आता था उसका पहला जो नीचे जाता कि ये दवाइयाँ भेजें, तो नर्सेज उसमें ऊपर लिखती थी कि कैसेट। वो कैसेट आनी, कई बार अटेंडेंट ने परेशान होकर कहना जी ये दवाइयाँ तो दी हैं, तो ये कैसेट किस लिए है, उसे कहना जी ये लगानी है। कई लोगों ने गुस्से से साइड पर रख देना, कईयों ने लगा देनी, और कईयों ने वॉकमैन भी ले जाना। तो ये सारे एक्सपेरिमेंट होते रहे। लेकिन कोई 4-6 माह के बाद मेरी बाबा जी से मुलाकात हुई, जिन्होंने उस लेडी डॉक्टर को, डॉक्टर मैमूना सुल्तान थी, वो आजकल सऊदीया में रियाद में किंग साउद हॉस्पिटल में मेडिसिन की हेड है।
دیکھیں کہاں وہ آپ ان سے ناراض تھے, آپ فائر کرنے لگے تھے, اور کہاں انہوں نے آپ کے لیے اتنا بڑا آپ کو تحفہ دے دیا. انہوں نے مجھے تحفہ دے دیا. پھر انہوں نے جب بابا جی کا کہا تو میں اور بدمزہ ہو گیا. میں اینٹی بابا تھا بہت زیادہ. میں دنیا میں جسے ایک ہی بابے کو مانتا ہوں, جیسے آپ ساری دنیا ایک بابے کو مانتی ہے, بابے قائد اعظم کو, ٹھیک ہے, وہی ایک بابا ہے جو ضروری ہے نا. تو وہ بابا قائد اعظم کے علاوہ میں بھی کسی بابے کو نہیں مانتا تھا کہ بابے تو فارغ ہوتے ہیں. تو میں نے انہیں ڈانٹا شانٹا بھی کہ یہ بابا بیچ میں سے کہاں سے آ گیا. تو وہ کہیں نہیں, وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں, یہ وہ. بہرحال بابا جی سے ملاقات ہوئی, بھاٹی رہتے تھے. مجھے نہیں, اس نے بتایا کہ وہ پیر کاکی تاڑ کے نام سے مشہور ہیں, اور میڈیا نے ان کو پیر آف کنجر شریف, پتہ نہیں کیا فضول نام ہے. وہ ہیرا منڈی تھے اور انہیں 300 لڑکیوں کی شادیاں کرائی ہیں, اور یہ وہ. مجھے سب کہانیاں لگیں, اور میں آلریڈی 1.5-2 سال میں بہت کچھ دیکھا تھا. پیروں کے پاس بھی گیا تھا, تعویذ بھی لیے تھے, ہومیوپیتھی, حکمت, سب کچھ کر چکا تھا. ٹیسٹ میرا نیگیٹو نہیں ہوتا تھا. تو میں ٹیسٹوں میں پیسے لگا کے میری بس ہو گئی تھی. میں بھی اب صبر شکر جسے کہتے ہیں نا, مجبوری میں, کہ ٹھیک ہے مرنا ہے تو مر جائیں گے. اور میرا علم یہی کہتا تھا کہ آپ نے مرنا ہی ہے, تو میں بھی اس سے مینٹلی تیار تھا. اچھا, ویسے آپ کے پاس ٹائم پیریڈ کتنا تھا؟ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں آپ کو تینوں ہو چکے تھے, تینوں وائرسز تھے, تو کوئی ٹائم لمٹ تھا آپ کے پاس؟ نہیں, یہ آپ کے اندر آپ کی امیونٹی بھی ڈیپینڈ کرتا ہے, اور وائرس کا کتنا لوڈ گیا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کس طرح سلولی. HIV تو سم ٹائمز 10 ایئرز آپ کی باڈی میں ہوتا ہے, اور پھر اس کا انکیوبیشن پیریڈ ہم اسے بولتے ہیں 6 منتھس لے لیتا ہے سم ٹائمز. پھر وہ ایکٹیو کتنا ہوا, اور اس نے کتنا ڈیمیج کیا. اور ایڈز اس کا فردر آگے سنڈروم ہے, اس میں ملٹیپل ڈیزیز. آپ کے جو وائٹ سیلز آپ کی اپنے اندر, ہماری اپنی بھی فوج ہوتی ہے نا, جس طرح ملک کی فوج ہوتی ہے نا, اس طرح آپ کے اپنے حفاظتی ادارے ہوتے ہیں. آپ کی بھی پولیس بھی ہوتی ہے, فوج بھی ہوتی ہے. وہ آپ کی آرمی جو کم ہوتی جاتی ہے, تو وہ اپنے پنجے کاٹتا جاتا ہے, اور دوسری بیماریاں, دوسرے جراثیم آپ کو اٹیک کرتے ہیں. فنگس ہی آپ کو لے جاتی ہے, دوسرے TB کا جراثیم ایکٹیویٹ ہو جائے گا, کیونکہ آپ کی امیونٹی نہیں ہے. جب شہر میں اگر شرفا کم ہو جائیں گے تو چھوٹے موٹے بدماش بھی بدماش بنے ہوئے ہوں گے, جب رول آف لا نہیں رہے گا. تو وہ ابھی فل بلون ایڈس اس طرح تو نہیں تھی. اسی طرح تھوڑے سے لیور کے ٹیسٹ خراب ہونے شروع ہوئے تھے, بخار ہوتا تھا, ویٹ کم ہو گیا تھا. شاید وہ تو ڈپریشن سے تھا یا خوف سے تھا, ٹینشن سے تھا. لیکن فیور ضرور ہوتا تھا مجھے, ایوننگ رہتا, ہلکا سا فیور رہتا تھا, ویٹ کم ہو گیا تھا. آپ کو ویکنس ہوتی جا رہی تھی. بس وہ بیسیکلی تو شاید میں کھانا پینا, زندگی میں میرا انٹرسٹ کوئی نہیں تھا. میں پوسٹ گریجویشن کر رہا تھا, میری ٹریننگ کا مجھے 1 ایئر ایگزامشن دی گئی, اور میں اپنا تھیسس ہی نہیں لکھ رہا تھا کہ کیا فائدہ. مطلب اب ڈگری لینے میں میں نے کہا کیا مطلب, میں نے کون سا زندہ رہنا ہے, اب بس ٹھیک ہے, پیشنٹس پہ میں اپنا کام کر رہا. اور اس سب میں آپ کا رویہ بچوں کے ساتھ, آپ کی بیوی کے ساتھ؟ میری بیوی کہتی ہے کہ مجھے یہ تھا کہ یا تو واقعی بہت ٹف ٹریننگ ہے, ٹھیک ہے, اور بیسیکلی میرے پھوپھا کی بیٹی ہیں, اور SSP تھے وہ, تو پولیس کی اکڑ ان میں بھی تھی. تو انہوں نے کہا تینوں چاہ نہیں تو سانو پرواہ نہیں. تو لیکن میں نے, امی کا مینلی مجھے تھا کہ میری ماں کو نہیں پتہ چلنا چاہیے, یا بہن کی بڑی بھائی, تو وہ کسی کو بتایا نہیں, لیکن وہ خاموش رہیں. وہ کہتی ہیں مجھے یہی تھا کہ یا تو واقعی ٹریننگ بہت زبردست ہے, یا میرے سے کسی بات پہ یہ ناراض ہیں, یہ ایسے ہے نہیں ہے کہ میں بتا دیتا ہوں فوراً, اور یا پھر کوئی چکر ہوگا. لیکن چکر کا بھی اسے نظر آ رہا تھا کہ 3 ہاسپٹلز میں بھاگا پھر رہا ہے, تو پتہ نہیں جاب کہیں ہے. اور بچوں سے بھی آپ تھوڑا اپنے بچوں سے میں ڈسٹینس, میں یعنی اب انہیں کس ویس نہیں کرتا تھا. میری بیٹی کا بھی پرسوں نکاح ہوا ہے, اس وقت یہ 3-4 سال کی تھی, اس کی عادت تھی, اس نے گیٹ پہ آتے ہی مجھے پکڑ لینا ہوتا تھا, اور یہاں چڑھتی تھی, تو میں اسے چڑھا لیتا تھا. اور بیٹا چھوٹا تھا, بس میں یہ ایز اے ڈاکٹر مجھے پتا تھا میں نے کس نہیں کرنا. میں اپنا جھوٹا پانی انہیں دینا, یا اپنے برتن فوراً جا کے واش بیسن میں رکھ دیتا تھا اور پانی چلا دیتا تھا. گھر جاتے ہی میں نے آپ کا صرف 4 نائٹس میری ہوتی تھی صرف گھر فارغ, باقی میں جاتی نہیں تھا گھر. تو اور ایک وہ لائف سٹائل سا میرا بن گیا تھا. میرے کولیگ, میرے بڑے اچھے دوست جو میرے ساتھ ڈاکٹرز تھے, وہ میرے سے اریٹیٹ, انہیں پتہ نہیں تھا. تو وہ میری اس ایٹیچیوڈ سے انہوں نے کئی بار مجھے کہنا کہ یار یہ پرائیویٹ ہاسپٹل ہے, تمہیں ایکسٹرا پیسے نہیں ملنے, تم ہماری بھی جان عذاب کی ہوئی ہے. میں ساروں کو سپروائز بھی کرتا تھا, 20 ڈاکٹرز میرے انڈر تھے, اور تم اتنے ویجیلنٹ ہر چیز میں, یہ کیوں لکھا ہے ادھر کے, تمہیں کیا ہو گیا, تمہارے باپ کا ہاسپٹل ہے. میں ہاسپٹل کے لیے تو کرتا نہیں, میں وہ نہیں, میں پیشنٹ کے لیے کنسرن رہتا تھا. میں خود اب درد تھی نا تو مزید ہو گیا تھا, آلریڈی انٹینسوسٹ تھا, لیکن اب وہ چھوٹی موٹی غلطی بھی نہیں برداشت کرتا تھا کہ یار یہ تم نے کیوں کیا. تو وہ لوگ اریٹیٹ ہوتے تھے. میں ریڈ پین سے کراس کنسلٹنٹ کے نوٹس کو کاٹ دیتا تھا کہ سر آپ نے ڈائگنوسس یہ کیا مس کر دیا, یہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا. وہ سارے میری رسپیکٹ کرتے تھے, لیکن برداشت کرتے تھے, کیونکہ ہوتا میں ٹھیک تھا, میں خواہ مخواہ نہیں کر رہا ہوتا تھا.
لیکن بہرحال عجیب سا ایک ایٹیٹیوڈ بن گیا تھا, مجھے یاد ہے, کیونکہ میں ایلوپیتھی کو ایٹ دا سیم ٹائم مجھے وہ نظر آتی تھی کہ کیا ہے یہ, اب آپ کے لیے بے معنی, میرے لیے وہ بے معنی تھی. اور اب یہ بچی نے یہ بات کہی, پھر وہ بابا جی نے, میں خیر ان کے پاس گیا تو انہوں نے جاتے ہی کہا کہ پاگل ڈاکٹر آئے. تو مجھے تو بہت ہی عجیب سا لگا کہ یار یہ ایک تو بندہ ملنا چاہتا تھا, یہ گریٹ کرنے کا کیا طریقہ کہ آتے ساتھ اگلے بندے کو پاگل ڈاکٹر کہہ دو. تو ہنس کے انہوں نے مجھے بٹھایا اور سورہ رحمان کا کارڈ تھا بلیک سا, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے قرآن شفا ہے, شفا من جانب اللہ ہے. ہم نے بھی اپنے نسخے میں لکھا ہوتا ہے شفا من جانب اللہ ہے, پیسے مجھے دیتے ہیں, مر گیا تو اللہ نے بچ گیا تو ہم نے تو ڈاکٹرز نے بھی لکھا ہوتا ہے. مجھے وہ فکر ایسے ہی لگا, لیکن اصل میں برک تو مجھے 99 کے اینڈ میں ہوا تھا, لیکن 92 میں جب میں ڈاکٹر بنا تھا, ہاؤس جاب شروع کی تھی نا, تو میں اللہ سے دعا مانگتا تھا صرف اپنی ہاؤس جاب کی ٹینشن میں کہ میرے علم کی کمی کی وجہ سے کوئی پیشنٹ مر نہ جائے. ہاؤس آفس تو کچھ نہیں جانتا زیادہ. تو جب وہ اکیلی نائٹ پہلے آئی نا, تو میں نے اللہ میاں سے ایک دعا کرنی شروع کی کہ اللہ میاں آپ نے ہر مرض کی شفا نازل کی ہے, مجھے بتا دیں میں مفت بانٹوں گا. مطلب اللہ میاں صاحب کی اپنی ہوتی ہے نا اس وقت جتنی بھی عقل سمجھ تھی. پھر وہ میری عادت بن گئی نماز میں دعا کرتا رہا. آئی سی یو کا شوق پڑ گیا, وہ آئی سی یو کا شوق کرتے کرتے ہر نماز میں یہی دعا ہوتی تھی کہ آپ نے مرض کی شفا نازل کی تو فالتو جا رہی ہے, آپ تو بیکار کوئی کام نہیں کرتے, تو مجھے بتا دیں میں مفت, یعنی اللہ میاں کو میں انسینٹیو بھی دیتا تھا کہ مفت بانٹوں گا. لیکن اب جب میں خود پھنسا ہوا تھا تو میں یار یہ باتیں ہی ہیں, میں پتہ نہیں یہ کلونجی کی جیسے آپ بات کر رہی تھیں ابھی پہلے بات کر رہے تھے, اور شہر کی, تو وہ مجھے اس کا طریقہ نہیں پتا تھا کہ کیسے ہے. میں نے کہنا پتہ نہیں سرکار نے کہا بھی ہوا ہے کہ نہیں کہا ہوا. زمزم بھی پیتا تھا, کلونجی میں نے پھک لینی, کبھی اس کو آئل لے آنا, وہ چپ کر کے کسی چیز میں ڈال کے کھانا, کبھی شہد کھانا, میں نے ٹیسٹ کرانے کچھ نہ بننا. تو میں نے کہا یار یہ باتیں بنی ہوئی ہیں, پتہ نہیں سرکار نے نہیں کہا, یہ پتہ نہیں حدیث اتھینٹک ہے نہیں ہے کیا ہے. لیکن جب میں بابا جی سے ملا تو انہوں نے اچانک کہا پاگل, یہ جو تو 10 سال سے دعا مانگتا تھا یہ اس کا جواب ہے. وہ کارڈ مجھے جو پکڑا رہے تھے سورہ رحمان سے. آپ کو اس وقت کچھ یہ نہیں ہوتا کہ یہ مطلب جو آپ اکیلے میں تنہائی میں اللہ سے دعا مانگتے تھے اس کو کیسے پتہ ہے؟ یہی چیز تو, یہ واحد ایک چیز تھی, لیکن میں اتنا کب ریجڈ ہو گیا ہوا تھا کہ جسے کہتے ہیں نا کہ آپ ٹھٹکتے ہیں, میں ٹھٹکا ضرور, لیکن بیٹے میں نے نا ان 2 سالوں میں ایسے ایسے شعبدہ باز دیکھے تھے کہ وہ دعوے ان کے بہت تھے, میرا ٹیسٹ نیگیٹو نہیں ہوتا, میں اسے کیا کروں. تو اب انہوں نے یہ بات کہی تو یہ صرف میرے اور میرے اللہ کے درمیان تھی, 10 سال کی دعا. تو اس میں انہوں نے ساتھ ہی کہا قرآن شفا ہے, وہ ایک قرآن شفا ہے. تو میں نے کہا ہاں اللہ نے قرآن شفا نازل کی ہے, قرآن, وہ ایک قرآن شفا ہے, شفا من جانب اللہ ہے, وہ ایک قرآن من جانب اللہ ہے, اس نے ہر مرض کی شفا نازل کی ہے. میں نے وہ ساری باتیں ٹھیک ہیں, لیکن مطلب یہ کیا ہے نا, اور انہیں کیسے پتا ہے. میں نے نہیں انہیں شو کیا کہ یہ میری, آپ کو کیسے پتا ہے, میں پکا رہا, میں کہ یہ ہمیں تیر تکا مار رہے ہیں, وہ میں فائر ہے. لیکن 10 سال ہی ہوئے تھے مجھے ڈاکٹر بنے ہوئے, 2002 میں انہیں مل رہا تھا, دسمبر تھا, 2 دسمبر تھی, 27ویں رمضان تھی. وہ مجھے بار بار یہ 2-3 بار انہوں نے فکرہ دہرایا, میں چپ رہا. تو میں نے صرف ایسے ہی, چونکہ 1-2 پیروں نے جو مجھے تعویذ یا وظیفے بتائے تو انہوں نے کہا تھا آپ نے آگے نہیں بتانے, آپ کو اجازت نہیں ہے, آپ اس کا لوڈ نہیں لے سکیں گے. میں نے کہا پتہ نہیں اب اس کی ان کا کوئی اپنا ہی سیکرٹ ہے, اس میں ان کو پتہ نہیں کیا چکر ہے. تو میں نے چھیڑنے کے لیے کہا, میں کہ جی مجھے بھی اجازت ہے بتائیں, حالانکہ میں 6 مہینے سے بتا رہا تھا آئی سی یو میں. تو کہتے ہیں کہ پاگل اجازت نہیں منت ہے, ترلا ہے, کوئی بتا دے. اور میری ہیرا منڈی کی کاکی بتاتی ہے تو شفا ہو جاتی ہے, تو سونا سا ڈاکٹر ہے. تو فرعون ڈاکٹر بتائے, مجھے فرعون بھی کہہ رہے ہیں, پاگل بھی کہہ رہے ہیں, کیا مسئلہ ہے انہیں. ساتھ ویسے کہہ رہے تھے تیرے جیسا فرعون ڈاکٹر بڑے بڑے فرعونوں کو بتائے گا تو کیوں نہیں علاج ہوگا, تو بتا دیں. آج تک بتا رہا ہوں, 22 سال ہو گئے, تو دنیا کی کوئی ایسی بیماری ابھی تک نہیں نکلی جو نہ ٹھیک ہوئی ہو. ساری ویڈیوز پڑھی ہیں, نان مسلم کی پڑھی ہیں دوسرے ملکوں سے. انڈیا میں بیٹھی ہندو عورت ٹھیک ہو کہہ رہی ہے میں برہمن ہوں, میں بھول گئی میں برہمن ہوں, اس سے شانتی مل گئی, سب کو سناؤ میرا کینسر کا درد ٹھیک ہو گیا. وہ کرسچن ہے کوئی اسپین کا, اسپینش تو مسلم کے ویسے ہی بڑے خلاف ہے, وہ اس میں کہہ رہا کہ آئی ایم کیتھولک بٹ دس عربک سانگ از امیزنگ. اسے یہ ہے کہ یہ سانگ ہے کوئی سورہ رحمان ہے. اینڈ ڈاکٹر جاوید whosoever you are or wherever you are, thank you very much, my prostate, اس کو prostate کا کینسر ہے, so my CA prostate is cured and I am cancer free and thank you very much. اور یہ وہ اب وہ لوگ خود ہی کر رہے ہیں نا, بابا جی نے ان سے کسی نے کچھ نہیں لیا, میں نے کسی سے کیا لینا ہے. تو اگر کسی کا بھلا ہو گیا, کسی انسان کو شفا مل گئی, میں اس درد سے گزرا ہوں, اسے کہتے ہیں درد آشنائی.
ٹھیک ہے. تو میں جانتا ہوں کہ جب آپ کے آگے بند دیوار ہوتی ہے یا بند گلی میں کھڑے ہوتے ہیں اور آپ کا کوئی نہیں ہوتا, آپ کے چاہنے والے آپ لیے کر ہی کچھ نہیں سکتے. یہ بھی نہیں ہے کہ وہ چھوڑ گئے ہیں, لیکن ایوری ون از ہیلپ لیس. وہاں جب وہ آپ کی مدد کرتا ہے اتنے پیار سے, الرحمن ہے ہی مطلب انکنڈیشنل لو ہے نا, گناہ گار کے لیے بھی پیار ہے. مطلب ہم گناہ گار نہ ہو تو پھر وہ رحمان نہیں رہتا نا, رحمان ہے ہی وہ گناہ گاروں کے لیے. تو گناہ گار جب اس کی طرف آتا ہے تو وہ واقعی 70 قدم خود آتا ہے, وہ ہمیں ہمارے سے زیادہ پیار کرتا ہے واقعی. اب یہ آئی فون ہے, سیمسنگ ہے, ان کو جنہوں نے بنایا انہیں اپنی پروڈکٹ سے کتنا پیار ہوگا نا, اور ہم پیسے دے کے خرید بھی چکے ہیں, ہم یوز کر رہے ہیں, اسٹل وہ اسے اپ ڈیٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہم اس سے کنیکٹ ہی نہیں ہوتے, وہ ہمیں کنٹینیوسلی اپ ڈیٹ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ہم یہ جو نظر آنے والی دنیا ہے اس میں بھاگے پھر رہے ہوتے ہیں, اور اپنے محدود علم کا جو کنواں ہے نا اس میں وہ مینڈک بنے ہوتے ہیں کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا. میں اپنے کولیگ دوستوں کو کہتا ہوں, جونیئر سینئرس کو کہتا ہوں کہ یار چاہے ٹرمینل کینسر کا بھی ہو نا, اسے کہا کرو کہ مجھے اس کا علاج نہیں پتا, مجھے نہیں پتا, آپ ٹرائی کریں, آپ جو بھی کچھ کرنا چاہتے ہیں, بٹ آئی ایم سوری. جس طرح ایک اچھا گاڑی کا مکینک ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی یہ مجھے الیکٹریشین کا کام نہیں آتا, یا کسی اور سے کرا. ہم یہ کہتے ہیں جی اب کچھ نہیں ہو سکتا, یہ غلط ہے. اور مریض بھی یہ سوری ٹو سے کہ ہم لوگوں نے, عام پبلک نے بھی, ایلوپیتھی کی یہ کامیابی ہے کہ اس نے کہا ہی نہیں کہ نعوذ باللہ میں خدا ہوں یا رسول ہوں, نبی ہوں. نبی کہتے ہیں غیب کی خبریں بتانے والا, لیکن ہم نے آٹومیٹکلی اسی کو خدا اور نبی بنایا ہوا ہے. یہی بتائے گی اب یہ علاج ہے تو پھر یہ علاج ہے, یہ کہہ دے گی ایسپرین ہارٹ والے کو دیں تو ہم دیں گے, وہ کہیں گی نہ دیں تو ہم نہیں دیں گے. نہ ہماری اپنی ریسرچ ہے, اور ہمارا بلیف اس قسم کا کہ ڈاکٹر جواب دیتا, مطلب نعوذ باللہ اللہ نے جواب دے دیا, حالانکہ اللہ تو نہیں جواب دے رہا. بالکل. تو بہت سے ایسے کینسر کے پیشنٹس ہیں امریکہ میں, یا ہارٹ سرجری ہوئی ہوئی ہے, وہاں آئی سی یو میں پیشنٹ پڑا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سوری فردر اب ہم کچھ نہیں کر سکتے. ان کے گھر والوں نے وہیں سورہ رحمان سنائی اور پیشنٹ وینٹ سے بھی آف ہوا, چل کے گھر بھی گیا, کینسر فری ہو گیا. انہوں نے اپنے انٹرویوز دیے ہوئے ہیں کہ ہمیں وہ لوگ میریکل پیشنٹ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ اسکین کیسے سارا نیگیٹو ہو گیا ہے اور اتنے سال گزر گئے ہیں, آئی ایم کینسر فری. وہ شاید اصل بیماری ہوتی ہے نفرت, غصہ, بدلے, رنج, تعصب, کبر. یا نیک لوگ ہوں گے, اللہ کے بڑے نیک ہوں گے, تو وہ پھر اپنی آزمائش ہوتی ہے ان کی. کئی بار آپ کی دعائیں بڑی بڑی ہوتی ہیں, پھر اس کے حساب سے ٹیسٹ ہوتا ہے. کربلا آتی ہے تو کہتے پھنس گئے, لیکن وہ آپ کی اپنی دعا ہوتی ہے. تو اس کا ایک اپنا نظام ہے, اس نظام کو ہم انڈرسٹینڈ کرتے نہیں, سوچتے نہیں, سمجھتے نہیں. دیکھیں 8 ارب انسان ہیں اس دنیا میں. میں نے یا آپ نے کم ہی سوچا ہوگا کہ یار وہ کون سا کام ہے جو 8 ارب انسان مل کے نہیں کر سکتے. وہ مناہل نہیں کرنا ہے, اس لیے مناہل آئی ہے نا اس دنیا میں. یا وہ جاوید ہی کے ذمہ ہے, وہ 8 ارب انسان نہیں کر سکتا, وہ میں نہیں کرنا ہے. وہ کس کام کے لیے مجھے اس نے بھیجا ہے؟ کھانا پینا, سونا, پیسے کمانا, شادی, بچے, یہ تو سارے کر ہی رہے ہیں, جانور ہی کر رہے ہیں. وہ کیا کام ہے جو پرٹیکولرلی میرے ذمہ ہے, اللہ نے آپ کے ذمہ دیا. اللہ نے وہ پھر مختلف کنڈیشن سے آپ کو گزارتا ہے, آہستہ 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 لے کے وہیں جاتا ہے, کام اپنا لے لیتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے بابا جی والا تو سارا قصہ بتا دیا, پھر آپ نے سورہ رحمان پڑھنی شروع کی اور سننی ہے, ٹھیک ہے, صبح دوپہر شام, اور آسانی ہو گئی. ہاں جی, لوگوں کو کیونکہ ہوتا ہے کہ اچھا ہم کچھ تلفظ میں ہماری غلطی نہ ہو جائے, ہم سے کچھ زیر زبر کیوں نہ ہو جائے. دھیان ادھر ہوتا ہے نا, سورہ رحمان والے کی طرف نہیں ہوتا, کرنا سورہ رحمان والے نہیں ہوتا ہے, اس کے آگے پیش ہونا ہوتا ہے اور بس سن لینا ہوتا ہے. جیسے ایک دن کا بیبی اذان سنتا ہے, اس کو میننگ تو نہیں پتا ہوتا, لیکن اسے کچھ تو ہوتا ہے جو اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے. اچھا, تو مجھے بتائیں, آپ نے سننی شروع کی اور کیا یقین کے ساتھ سننی شروع کی یا بس اوپر سننی شروع کی, اور پھر آپ کی جو ہے ٹیسٹ ریزلٹس وہ کب آپ کی نیگیٹو آئیں؟ میں آنیسٹلی بتاؤں, میں نا اب سوچتا ہوں کہ میں نمب ہو گیا ہوا تھا, میری کوئی فیلنگز ہی نہیں تھی, ہونا ہے یا نہیں ہونا. شاید میں سرنڈر کر چکا تھا کہ تو ٹھیک ہے جو بھی ہونا ہے. میں نے سنی 7 دن, کئی بار بلکہ یہ ہو گیا کہ میں دن میں 3 بار نہ سن سکا تو 1 بار سنا. بابا جی کو فون کر دیا, وہ جی انہوں نے کہا چاہے 1 بار بھی سن لے, ٹھیک ہے. پھر ایک بار مجھے یاد ہے کہ ایک دن میں سارا دن نہ سن سکا, پھر انہوں نے کہا نہیں اب یہ ناغا ہو گیا, شروع سے 7 ڈیز سن لیا. 7 دن کا انہوں نے, ٹھیک ہے 7 ڈیز. پھر میں نے سن لی 7 ڈیز, میں نے کوئی نہیں ٹیسٹ کرایا. میں کہ یار ویسے ہونا ہوگا تو ہو جائے گا, نہیں تو اللہ مالک ہے. میرے میں چینج ضرور تھی, میرے وہ جسم میں جو ایک بخار, تھکاوٹ, کندھے ہیوی,
बड़ा अजीब सी हालत थी, बहुत सारी चेंज हो गई थी। आई वॉज बैक टू लाइफ, लाइवली था। मुझे पता नहीं क्यों हर वक्त होता है मैं हर मरीज को बताऊं, मुझे अपने से ज़्यादा ये होता था कि ये पेशेंट है, यंग है, इसको हार्ट अटैक हुआ है, ये भी कर लें। एक अंदर से आवाज थी जो आपको कह रही थी कि ये आगे इल्म आप फैलाएं। मुझे एज ए डॉक्टर ये था कि इसमें पैसे नहीं लग रहे, इसके साइड इफेक्ट नहीं है, किसी ने इसकी कॉस्ट नहीं देनी, लेटा हुआ पेशेंट है उसको वजू नहीं करना, क्योंकि कैथेटर लगा हुआ है, पेशाब की नाली है, पैम्पर लगा हुआ है। मुझे ये तरीका इलाज एज ए इंटेंसिविस्ट, मेरी सोच इंटेंसिव केयर की थी ना। इंटेंसिविस्ट जो होता है ना वो हार मानने आखिरी बॉल तक लड़ना होता है उसमें। अब मुझे एक नई चीज पता चल गई, मतलब एक नया हथियार मेरे हथे आ गया जिसमें ना उसके पैसे लग रहे हैं, ना उसको कोई मसला है, उसने लेटा हुआ है, बेहोश पड़ा हुआ है, उसमें मैं बताई जा रहा हूँ। उसमें उनसे राब्ते में फ़ोन पे उन्हें कभी कभी बताना, वो बड़े इंटरेस्ट से सुनते थे मेरी। मुझे उन्होंने इंपॉर्टेंस इस तरह दी कि अच्छा, फिर मैं समझा इन्हें खुद नहीं पता मैंने बड़े उन्हें बताने कैसे पेशेंट को, बाबा जी वो फलाना कैसे उसकी ऐसे ठीक हो वैसे। ये वही बाबा जी हैं जिनके पास आप जाना नहीं चाहते, मिलना ही नहीं चाहता था। एक उनका ये बड़ी अच्छी चीज़ लगी कि वो ना मेरे साथ बिल्कुल कोई हाई पेडेस्टल से नहीं मिले। आई वॉज 35, ही वॉज 65। वो मुझे लगता ही नहीं था, वो ऐसे जैसे यार दोस्त नहीं होते। तो वो बिल्कुल पता नहीं वो क्या उनका तरीकाकार था, फ्रैंकनेस। और उसमें वो मुझे अच्छा, फिर उसमें उन्होंने कहा फालिज वाले मरीज को, एक उन्होंने सिर्फ फालिज वाले को सिर्फ कसीदा बुर्दा शरीफ सुना दिया कर कारी खुशी मोहम्मद की आवाज़ में, वो भी 3 बार 7 दिन। अब आईसीयू में फालिज वाले भी आते थे। तो मैंने एक बार उन्हें कहा आप तो कहते हैं कुरान की शिफा हर चीज़ में है, तो कहते हैं ये मर्ज नहीं है ना, तुम लोगों ने बनाया हुआ है, इसने खुद बड़ी तार को हाथ लगाया है। वो बात समझ नहीं आती थी, इसने करंट खाया ना, ये पड़ा हुआ है, तो ये बेहोश पड़ा हुआ है या फालिज है, इसको तू कसीदा सुना दे, इसको रहमतुल लिल आलमीन के दरबार में पेश कर दे। बेहोश मरीज को क्या पता, मैं लगा देना, कसीदा लगा देना। मैंने फालिज के पेशेंट से बड़ी डिफरेंट रिजल्ट्स आए, जल्दी रिकवरी आई, कोमा के पेशेंट्स बड़ी जल्दी रिकवर किए। तो आईसीयू में मेरा जा कुछ नहीं रहा था, मेरा क्या जा रहा था, ना पेशेंट की कोई कॉस्ट थी। हाँ, कुछ पेशेंट्स ने बड़ा अजीब बिहेव किया, कुछ ने कहा नहीं जी हमने नहीं करना, ये बिद्दत होगी। वो मैंने कहा भाई मैं मजहब नहीं बता रहा, एक इलाज बता रहा हूँ। ये सूअर की चर्बी का टीका हम लगा रहे हैं, वो आपने हमसे नहीं पूछा कि इसमें क्या क्या है, क्या क्या नहीं, अल्कोहल है इसमें सारा। ये एक कुरान है, इसको सुनना ही है आपने। लेकिन ऐसे भी लोग थे, और नहीं जी मैं खुद हाफिज हूँ, मैं पढ़ूंगा ये वो फला। लेकिन मेजॉरिटी सुन लेते थे। नॉन मुस्लिम्स बड़े आराम से, हमारे पास क्रिश्चियन पेशेंट्स आते थे। मेरी स्टाफ नर्सेज, हमारी एक क्रिश्चियन स्टाफ थी, सिस्टर रूथ, सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल में। उन्हें सीवियर रोमेटॉइड आर्थराइटिस था, जॉइंट्स बिल्कुल क्रिपल थी बेचारी, यंग लड़की और बेस्ट डांसर थी वो अपने ग्रुप में, उसी क्लास में जैसे भी। लेकिन अब उसे जॉइंट्स का पेन हो गया, उसको बड़े हैवी डोज स्टीरॉइड जो उस वक्त मेडिसिन अवेलेबल थी वो सब मैक्सिमम चले गई। मुझे याद है डॉक्टर दिलशाद होते थे वहाँ, गुलशाद साहब ये सब फिजिशियन, तो वो भी सारी मेडिसिन वो नहीं, वो अपनी शीट भी ऊपर नहीं कर आईसीयू में, और उसकी साथी नर्सेज कोई उसको अब हेल्प भी नहीं कर रहा था। तो उसने मुझे इस तरह करेगा, डॉक्टर जुनैद ये जो आप लोगों को सुनाते हैं मैं भी सुन सकती हूँ। मैंने कहा जी सिस्टर आप इलाज के लिए सुन सकती हैं। और दूसरी सिस्टर एक क्रिश्चियन खड़ी थी, वो बड़ी तंजिया कहती हैं हाँ इसको उठा के दिखाएं बेड से। तो मैंने कहा नहीं मैं कोई दावा नहीं कर रहा कि मैं को उठा के दिखा रहा हूँ, कई पेशेंट्स ठीक हुए ये भी सुन लें। मुझे याद है कि उन्होंने इसी तरह ये दुआ की, मैंने एक्सपेरिमेंट कराई, तो उन्होंने आंखें खोल के बीच में कहा मैं जीसस कह लूँ। मैं कहा जीसस कह लें, ठीक है, बनाने वाला तो सबको एक है। अब आपने पता नहीं किसका क्या नाम रखा हुआ है, जैसे आप पुकारती हैं, कोई अब्बू कहता है, कोई डैडी कहता है, कोई पापा कहता है, कोई बाबा कहता है, बनाने वाला तो सारों का एक है, ठीक है। और वो प्यार है, तो प्यार से पुकारना है आपने, प्यार को पुकार, प्यार से पुकारो। वो शिवर करना शुरू हो गई थी, मुझे कहती है मुझे जीसस नजर आए हैं, उन्होंने मुझे हाथ रखा है, मैं लाइट थी और उन्होंने कहा तू ठीक हो जाएगी। तो मैं उठ के देखूं और वो बेड पे बैठी, और मुझे याद है कि हम 4-5 लोग थे और सिस्टर्स थी, हमारी चीखें निकल गई और खड़ी होके उसने दिखा दिया, ठीक है। उसके बाद 7 डेज के अंदर अंदर शी वाज बैक टू जॉब। उसने इंटरव्यू भी दिया था, एक मशरिक चैनल होता था, खैर वो चैनल चला ही नहीं, उसमें रिकॉर्डिंग आज तक पता नहीं किनके पास पड़ी होगी। वो जो साहब कर रहे थे जमात इस्लामी का वो चैनल था, वो उन्हें उसी में प्रोग्राम में बहस करना शुरू हो गए कि आप इस्लाम पहले कबूल कर लें फिर मैं वो कहे डॉक्टर साहब, ये मेरे भी दिमाग में सवाल आ रहा था आपसे कि आप कह रहे हैं कि बहुत से नॉन मुस्लिम पेशेंट्स को भी आपने ये बताया, कभी ऐसा हुआ कि आपको कॉल आई हो और किसी नॉन मुस्लिम ने कहा हो कि हमने इसके बाद इस्लाम कबूल कर लिया? मैंने उन्हें हमेशा, कईयों ने कहा कि मैं करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, मैंने कहा जी आप स्टडी करें, आप अभी कुरान को ट्रांसलेशन से पढ़ें, आप पढ़ें और अपना फैसला करें, जज्बाती फैसला ना करें। और मैं नहीं बताना चाहता कि वो जो भी चेंज हुए, क्योंकि ये मैं कोई प्रीचिंग तो कर नहीं रहा ना, बाकी लोग कहेंगे पता नहीं प्रीचिंग कर रहा है तो वो बेचारे हमें भाग जाए।
ان کی اپنی ٹرانسفارمیشن ہے. یہ تو اللہ کی مرضی ہے جس کے دل میں ہدایت ڈال دے. ہم سو کالڈ مسلمان جو ہیں, ہم کتنا کہ اللہ کو مان رہے ہیں اور اسلام پہ ہیں, تو میں ایم ہی اس بیچارے کو لیڈ کرنا شروع کر دوں, مجھے خود راستہ آتا نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو میں اسے کہا کہ تم خود بائی چوائس مسلمان اور چیز ہے. اچھا ڈاکٹر جاوید بتائیں, جب آپ نے کب جا کے پھر اپنے فائنلی ٹیسٹ کرائے, کیونکہ آپ اسی میں چل رہے تھے کہ اچھا ٹھیک ہے. میں 2.5 سال بابا جی کے ساتھ 2.25 سال رہا. 2 دسمبر 2002 کو میں پہلی بار ملا جب ان سے ان کے گھر میں, اور 8 فیبری کو 2005 میں دنیا سے چلے گئے. للہ میں ان کا دربار ہے موٹر وے پہ. لیکن میں نے ان کے جانے کے بعد سعودیہ کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا. اس میں میرا سلیکشن ہوئی تو میرے ٹیسٹ ہوئے, اور میرے ذہن میں نہیں تھا. اب 2 سالوں میں بھول چکا تھا مجھے کیا نہیں. میں آج بھی کئی بار سوچتا ہوں کہ وہ کیا, جیسے خواب کو نہیں آپ بھول جاتے, مجھے وہ یاد ہی نہیں رہا. میں وہ بالکل ہی ایک اور دنیا میں تھا. اور وہ ٹیسٹ کی رپورٹ جب ہم لینے میڈیکل فٹنس لینے گئے تو مجھے یاد ہے کہ میرے ساتھ ہم 5 ڈاکٹرز تھے. تو ڈاکٹر خلیل اندر سے باہر نکلے تھے, اقرا میڈیکل سینٹر جن کو پچھلے دنوں وہ کسی نے گولی مار دی ان کے بیٹے نے اکبر چوک پہ. وہ ڈاکٹر خلیل باہر نکلتے ہوئے مجھے نا پریشان سے کہتا ہے کہ سر میرا تو بی وائرس پازیٹیو آ. مجھے یاد ہے کہ وہاں تھوڑی دیر کو یہ میس ڈن ہو گیا, یہ میں نے کیا کر دیا, میں نے تو آفیشیل ٹیسٹ کرا دیا, تو یہ تو اب ریکارڈ میں آ جائے گا ہمیشہ. تو میں نا کھڑکی کے پاس جا ہی نہیں رہا تھا, ڈاکٹر مظہر اور عاصم سے میرے ساتھ. تو میں نے عاصم کو کہا یار میرا بھی کارڈ لے لیں. تو عاصم آ کے کہتا ہے کہ وہ نا کہہ رہا ہے کہ نہیں ڈاکٹر صاحب وہ خود آئے نا. آپ کو تھوڑا اور کھٹکا لگ گیا. میں نے کہا کہ یہ نا میرے تو ہوں گے پازیٹیو. میں پاس گیا اور اتنے لوگ ٹھیک ہو چکے تھے. میرے بلیف کا ڈاکٹری علم کا یہی حال تھا کہ نہیں کہاں ہوتا ہے. اور وہ مجھے ہنس کے کہتا ہے اسی گڑی مٹھائی لے لینی ہے. مجھے یاد ہے ابھی تک وہ بندہ, تسی کارڈ تے اپنا لو سائن کرنے ہوں نے. میں اس کارڈ کو دیکھوں, وائٹ کارڈ ہوتا ہے, اس پہ اقرا لکھا ہوتا تھا, اس پہ 3 سٹیمپس لگی تھی نیگیٹو. میں کارڈ دیکھوں اس کے منہ دیکھوں, کارڈ دیکھوں اس کے منہ کو دیکھوں. مجھے کہتا ہے بھائی جان سائن کر دو. میں نے سائن کر دیے. تو مجھے آج تک یاد ہے کہ اس وقت میرا دل کرے کہ بابا جی کہیں ہوں اور میں نا دندیاں کاٹوں, یا مطلب حالانکہ میرے سامنے کئی لوگ ٹھیک ہوئے تھے. میں ڈاکٹر معظم بیگ مرزا ابھی بھی حیات ہیں, اتفاق میں میرے وہ ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ تھے, ٹیچر تھے. انہوں نے بتانا شروع کر دیا اپنے پیشنٹ کو, تو وہ اپنے نسخے کے نیچے لکھتے ہوتے تھے HCV کیورڈ آفٹر لسننگ سورہ رحمان. وہ پیشنٹس کو پہلے انٹرفرون لگی یا کوئی اس زمانے کے جو ٹھیک تھے نہیں نیگیٹو ہوا, تو انہوں نے بھی بتانا شروع کر دیا. تو پیشنٹ کا PCR نیگیٹو ہو جاتا تھا, تو وہ پھر اپنے نسخے پہ ریڈ پین سے لکھتے تھے کیورڈ ود سورہ رحمان. تو حالانکہ میں نے وہ پیشنٹس بھی دیکھے تھے, لیکن اپنے کیس میں کیونکہ ایز اے ڈاکٹر میرے لیے HIV اور B وائرس, DNA وائرس, یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے. اور پھر سرفیس اینٹیجن کا اینٹی باڈیز تو نیگیٹو ہوتی ہی نہیں ہے, وہ بھی نیگیٹو تھی. پھر میں اب اور میرا بلیف شلیف کا تو رول رہ ہی نہیں گیا نا. یہ تو پھر خام خواہ چاند 2 ٹوٹے ہو کے بھی بندہ نہ مانے تو پھر نہ مانے, پھر ابو جہل کا تو کوئی حل نہیں ہے. میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا. اچھا آپ ابھی بھی جو اپنی پریکٹس کر رہے ہیں, ابھی بھی آپ یہ بتاتے ہیں اپنے سب پیشنٹس کو؟ جی, میں پیشنٹس کو, جو میرے کلینک پہ پیشنٹس آتے ہیں, میں ان سب کو کارڈ ان کے فولڈر کے ساتھ لگاتا ہوں. انہیں دعا بتا بھی دیتا ہوں. 10-15 منٹ مجھے ایکسٹرا دینے پڑ جاتے ہیں, انہیں بتا دیتا ہوں. ڈاکٹر صاحب ابھی بھی کچھ مریض ہوتے ہیں جو کہ آپ کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کیا نسخہ بتا رہے ہیں؟ جی بالکل, کئی لوگ جو مجھے نہیں جانتے پہلے سے اس بات کا, یا وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ ایک ایلوپیتھ پروفیسر لیول کا بندہ جو ہے وہ ہمیں یہ علاج بتا دے گا کہ آپ قرآن کو سنیں یا سورہ رحمان کو سنیں. یا کچھ لوگوں کو بہرحال انہیں میں دعا کا بتا دیتا ہوں ٹائم ہو تو یہ دعا کر لیں. تو زیادہ تر لوگ تو خوشی کر لیتے ہیں, کچھ لوگ آبجیکٹ کرتے بھی ہیں یا ریفیوز کر دیتے ہیں. میں نے پوچھ تو کرنا ہے, زبردستی تو کسی کے ساتھ نہیں ہے, آفر سب کو کرتا ہوں. اور فی سبیل اللہ بتاتے ہیں آپ سب؟ یہ فی سبیل اللہ ہی ہے, اس میں سے فیس لوں گا تو پھر اللہ میاں کو پے کہاں سے دوں گا. صرف کلینک میں بتاتے ہیں یا عام مطلب اپنی زندگی میں چلتے پھرتے کسی محفل میں بیٹھتے کہیں بھی بتا دیتے ہیں؟ یہ کہیں بھی بتا دیتے ہیں, ٹیلی فون پہ کہیں بھی, بلکہ کوئی گیدرنگ ہو میں نے بہانے سے بات ادھر کو لے آنی ہوتی ہے. کیا بات ہے, یہ لوگ ذرا مجھے وائٹ بھی اب کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے پہلے تو بتایا تھا کہ آپ نے زیتون بھی یوز کیا, آپ نے کلونجی بھی یوز کی, لیکن تب آپ کا اعتبار نہیں تھا, ان پہ یقین نہیں تھا. کیا آپ سورہ رحمان کے بعد جب آپ کو خوش شفا مل گئی ہے تو آپ ان چیزوں کو پروموٹ کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کا ذکر تو قرآن میں ہے, حدیث میں ہے کہ کلونجی موت کے علاوہ ہر چیز کا اس کے اندر علاج ہے, شفا ہے. بیٹا میں
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर कही हुई बात को या कुरान करीम की हर कही हुई बात को तो 100% से ज़्यादा बिलीव करता हूँ, लेकिन उसका फार्मलाइजेशन क्या है, उसने कितनी मिकदार में कितनी बार कितने दिन लेना है, वो हमें नहीं पता, या हमारे इल्म में वो नहीं है। और बहुत से हकीम शायद पहले यूज़ करते रहे होंगे। एलोपैथी की उम्र तो भी 200 साल है, लेकिन एलोपैथी इन चीज़ों को मानती है। एलोपैथी में कलवंजी का ऑयल, ब्लैक सीड ऑयल भी यूज़ होता है, ऑलिव ऑयल भी यूज़ होता है, वो मुख्तलिफ मेडिसिन में यूज़ होता है, और हनी तो बहुत ज़्यादा हर मेडिसिन में तकरीबन यूज़ होता है, तो वो सारा ही इस्तेमाल होता है, इसमें कोई शक नहीं है। प्रमोट नहीं, इसमें कई लोगों को, जैसे कई लोगों के बाल गिरते हैं, तो मैं उन्हें कहता हूँ कि आपने दही में 5 कतरे रोगन जैतून के और 5 कतरे रोगन कलवंजी के और शहद अपनी मीठे के मुताबिक डाल के रोज़ाना सुबह लेना है, और नीम गर्म पानी। अब ये मैं ऐसे ही बता देता हूँ, लेकिन बहुत सी ख़वातीन मुझे, या बच्चे जिनके बाल नहीं आ रहे थे या गिर रहे थे या कुछ, वो कहते हैं बड़े 3 माह में बड़ा ज़बरदस्त रिजल्ट आ गया। अल्लाह ही जाने, शिफा अल्लाह देता है। असल में मालिक के साथ किसी को जोड़ देना, अब जब वो अल्लाह के आगे सरेंडर कर देते हैं, सरकार की खातिर आप उस बात को मानते हैं उस प्यार से, तो बेसिक चीज़ है प्यार। नफ़रत हर बीमारी की जड़ है और प्यार उसका इलाज। अच्छा, आपके मैं इंटरव्यू सुन रही थी तो आपने ये भी जिक्र किया हुआ कि आप में एक बड़ी अकड़ थी, तो ये बताएं कि सूरह रहमान से आपका मर्ज तो ठीक हो गया, लेकिन आपकी पर्सनालिटी में या आपके लहजे में क्या कोई शफकत आई, वो अकड़ ख़त्म हुई, बाकी चीज़ों में आपने एक डिफरेंस फील किया कि अच्छा अल्लाह ने तो मुझे एक नया इंसान भी बना दिया साथ? ये तो मेरे करीबी लोग, मेरे घर वाले, दोस्त और मेरे मरीज़ ही बता सकते हैं, और मेरे कोलीग जिन्होंने मेरे साथ काम किया है पहले भी और अब भी। मेरे में एरोगेंस शायद थी। आईसीयू का स्पेशलिस्ट जो होता है वो वैसे ही थोड़ा एरोगेंट होता है, और अगर आपके बारे में ये कहा जाए कि जी आपकी ड्यूटी में इजराइल नहीं आता, तो फिर आप फने खां तो बनते हैं, बिल्कुल वो गरूर आ जाता है। और आप मुख्तलिफ टाइम्स पे हीरो बन गए हों, जहाँ बड़े बड़े कंसल्टेंट्स फंसे हुए हों, और आप आके अचानक एक चीज़ ठीक करें और वो वहीं से गलती को पकड़ें और वो हो जाए, ऐसा होता था। वो सारे कहते थे कि ये आपके साथ कोई डिवाइन हेल्प है, या आपकी इंट्यूशन बड़ी स्ट्रांग है। मेरे सारे ये कहते थे, कोलीग भी, सीनियर्स भी मेरे पे ट्रस्ट बड़ा करते थे अपने पर्सनल पेरेंट्स के बारे में। जैसे कि मेरे हेड की वालिद दाखिल थे, तो उन्होंने कहना कि डॉक्टर साहब अगर इवनिंग पे या नाइट पे आप बैठे तो मैं घर हुआ। तो ये बहुत बड़ी बात होती है कि आपका सीनियर डॉक्टर आप पे ट्रस्ट कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें काउंट करती थी, लेकिन सूरह रहमान और पर्टिकुलरली बाबा जी का साथ, ही वॉज सो हम्बल, ही वॉज सो लविंग। मैंने कभी उनको, हालांकि कुछ लोगों के इलाज में वो गाली भी यूज़ करते थे, कुछ लोगों को गाली देते थे उसे, लेकिन 2 पेट गालियाँ थी उनकी, लेकिन अदरवाइज मैंने देखा कि लोग उन्हें ह्यूमिलिएट कर रहे होते थे, बदतमीज़ी कर रहे होते थे, और वो आगे से प्यार से अपनी बात करी जा रहे होते थे। और मतलब उनका ये होता था कि तुम बस ये पी लो, मुझे तुम मार लो, लेकिन तुम ये कर लो। तो मुझे कई बार मैं इरिटेट होता था कि बाबा जी क्या ज़रूरत है, अगला बंदा ऐसे कर रहा है। लेकिन मेरा ख्याल है कि थोड़ा उनका रंग चढ़ा मेरे पे, हमें पता चला कि ज़िंदगी ऐसे भी है, और आहिस्ता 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 मेरा तो ख्याल है कि मैं अब उतना एरोगेंट नहीं रहा। बाकी मैं फितरत कहाँ बदलती है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि सूरह रहमान सिर्फ कारी बासित की आवाज़ में क्यों सुननी है? इसमें आप किसी भी आवाज़ में सुन सकते हैं, लेकिन बाबा जी, बल्कि पूरा कुरान सुन सकते हैं आप, लेकिन जब आप फंसे होते हैं तो फिर आपको रहमानियत की तलाश होती है, फिर रहमान को पुकारते हैं ना आप, जो गुनाहगार को भी माफ़ करे। और अल्लाह कुरान में खुद कह रहा है कि जब मेरा कलाम पढ़ा जाए तो उसको तवज्जो और यकसुई से सुनो, ताकि तुम पे रहम किया जाए, और रहम रहमान ही करेगा। और फिर चुपके चुपके दिल ही दिल में या ऊंची आवाज़ में मुझे पुकारो। सूरह अराफ की आखिरी आयत में है। लेकिन कारी बासित की आवाज़ इसलिए कि अब हम इस कमरे में माशाल्लाह 6 मुसलमान बैठे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 मुअज्जिन थे, एक तो हज़रत बिलाल हबशी थे, बाकी 3 का आप नाम बताएं। मैंने एक का बता दिया, बाकी 3 का आप लोग बताएं। उन्होंने भी अज़ानें दी हुई, 4 मुअज्जिन थे जो मुख्तलिफ मौक़ों पे अज़ान देते थे। तो हमें हज़रत बिलाल का नाम ही याद है, ठीक है। उनकी आवाज़ सुना हुआ है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनकी आवाज़ में जब अज़ान सुनते थे तो हिल के रह जाते, कोई होगी ना बात। और इसी तरह कारी बासित की आवाज़ में बाबा जी कहते थे कि मुझे तो पता नहीं है, मैं जब हीरा मंडी से छोड़ आया, वहाँ शोहरत हो गई, फतवे लग गए, वो 300 ज़ायद काकियों ने शादियाँ कर दी, गली उजड़ गई, मैंने तो कहा मेरा काम ख़त्म हो गया। वहाँ तो वो धमाल और मौसीकी सुनाते थे,
अब जब वो इधर आए तो उन्होंने कहा कि यहाँ पीसी के मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ, अपने निगार अवार्ड्स हो रहे थे का, तो वज़ीर सकाफ़त व मजहबी अलूम भी बैठे हुए थे, नाम नहीं मैं लेता, आज भी पॉलिटिशियन है बहुत बड़े तो कहते हैं कि उसमें सामने रीमा जी परफॉर्म कर रही थी। मैं हैरान था कि 2 किलोमीटर दूर जो गरीबों की हीरा मंडी है वहाँ काकी नाचे तो वो कंजरी है, वहाँ बेचारे टांगे रेड़े वाले नशई उसको देखें तो वो तमाशबीन है और उन्हें जेल में दे दो। यहाँ पीसी के फ्लोर पे रीमा मीरा नाचें तो ये फ़न है और वो फ़नकार है, और वज़ीर सकाफ़त क्लैपिंग कर रहे हैं और मजहबी अमूर दाढ़ी समेत बैठे हैं और वो दाद दे रहे हैं और अवार्ड दे रहे हैं, तो ये सकाफ़त और फ़न की किस्मत है। वो फ़नकार है और वो परस्तार है। तो ये 2 किलोमीटर के फासले पे शरीयत किस तरह बदल गई है, तो मुझे पता चला कि 5 स्टार हीरा मंडी तो ये है। वहाँ तो वो मजबूरी से नंगी होती हैं, यहाँ शौक से सारे नंगे थे। तो फिर मैंने 5 स्टार ही अल्लाह से कोई तरीका मांगा कि या अल्लाह बिदर मैंने कैसे काम करना है। तो अल्लाह ने मुझे सूरह रहमान 3 दिन कहते मेरे कानों में कारी बासित की आवाज़ में सूरह रहमान आती रहती, मुझे समझ नहीं क्या है। तो मैं आखिरकार इसका तजर्बा शुरू कर दिया, मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में जाके मुख्तलिफ लोगों को बताना शुरू कर दिया, लेकिन रिजल्ट्स मुख्तलिफ कारियों की आवाज़ में मिले, सारों में मिले, लेकिन बेस्ट इसमें मिले। तो एक साइंटिफिक ऑनेस्टी रखने के लिए आपने जो एक्सपेरिमेंट किया है, आप इसको यूनिवर्सल ट्रूथ तब कहेंगे कि अगर रशिया में भी वो कोई सुने, जैसे पैनाडोल की गोली जापानी खाए या अमरीकी खाए या रूसी खाए या मुस्लिम खाए या नॉन मुस्लिम खाए, तो उसकी सर दर्द अगर ठीक हो रही है, बुखार ठीक हो रहा है, फिर वो यूनिवर्सल ट्रूथ बन गई। ठीक है। अगर वो सिर्फ पाकिस्तानियों की ठीक होती है और किसी और की नहीं ठीक होती तो नहीं, फिर ये कुछ और चीज़ है। ठीक है। तो कारी बासिती की आवाज़ में चूंकि बेस्ट रिजल्ट्स मिले तो हमने उसी तरह बता दिया। कोई किसी और आवाज़ में सुनना चाहता है तो उसको सुनने के लिए ज़रूरी है कि आप यकसू हो के बस सुन लें, उस वक्त आपको कोई और काम ना हो, आप वो 15-20 मिनट अपने स्पेयर कर लें और उसके आगे पेश हो जाए। और छोटे बच्चों को नहीं सुनानी, जो 12 साल से छोटे बच्चे हैं उनके माँ बाप ही सुनेंगे। बच्चे बीमार नहीं होते, माँ बाप बीमार होते हैं। जो बाय बर्थ ही बच्चे बीमार पैदा होते हैं, माँ परेशान होती है, बीमार होती है 9 मंथ्स में, वो माँ बाप अगर अपने आप को ठीक कर लें बच्चा ठीक हो जाएगा। माँ बाप अल्लाह मियाँ के आगे पेश होकर सॉरी कर लें, बच्चा ठीक हो जाएगा। और बच्चे ठीक हुए और ऐसी ऐसी डिजीजेस जो कि मेडिकली पॉसिबल नहीं है, कंजेनिटल डिजीजेस। मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी कि कोई ऐसा वाकया हमें बता दें जो कि आपका भी यकीन उस वक्त नहीं था कि शायद ये ठीक हो सके, लेकिन वो सूरह रहमान सुनने से ठीक हो गया। एक तो मैं खुद, ठीक है ना, HIV, B वायरस, C वायरस, एक वीडियो पड़ी हुई है मेरे उसी चैनल पे मसमा सीलस वाले के ऊपर, 25 सितंबर 2022 की है। अमेरिका से वो खातून कॉल करके मुझे कह रही है कि मैं 2019 में आई थी और आपने मुझे मिलने से इनकार कर दिया। कहते मैंने जिसका पता दिया उससे मिलो और मुझे से नहीं मिलना। तो मेरी टर्मिनल कैंसर था, 3 मंथ्स मुझे डॉक्टर्स ने दिए हुए थे। तो फिर मैंने दोबारा सोचा, आपकी वीडियोस देखी, फिर मुझे समझ आई कि मैंने ह्यूमिलिएट किया था अपनी शायद खाला को, और मैंने फिर उनसे माफ़ी मांगी उसी सेटिंग में, उतने ही मेहमानों को बुला के, और फिर मैंने टेस्ट कराए तो एवरीथिंग वाज नॉर्मल। वो बड़ी अच्छा बोली है, ठीक है। इसी तरह कुछ डिजीजेज एज ए मेडिसिन जो है मेडिकल कंसल्टेंट के लिए, जैसे मेरे लिए कैंसर या HIV जो है या ऑटिज्म के बच्चे, उनमें जब चेंज आती है, बेसिकली माँ बाप में चेंज आती है, ऑटिज्म के बच्चे में चेंज आ जाती है। वैसे तो नहीं है, अभी हमारे पास उसका कोई इलाज नहीं है, तो वो बड़ी हैरान कुन सी चीज़ होती है मेरे लिए अभी भी ये। लेकिन मैं अब इन चीज़ों से, मेडिकल डिजीज से मैं इतना एक्साइटेड नहीं होता जितना मुझे कोई कपल कहता है कि हमारी तलाक होते होते अब हम एक हैप्पी कपल हैं, या यंग जनरेशन कहती है कि मेरा थॉट प्रोसेस ही चेंज हो गया है, मेरा कैरेक्टर ही चेंज हो गया। तो ये सूरह रहमान सिर्फ किसी मर्ज के लिए नहीं बल्कि अपनी ज़ाती ज़िंदगी के मसाइल के लिए भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। हर चीज़ के लिए बेसिकली सूरह रहमान कुछ नहीं करती, सूरह रहमान वाला करता है। आप उससे कनेक्ट ही नहीं होते, तो ये उससे कनेक्शन का एक तरीका है जो मुझे समझ आई कि आप उससे जो ही कनेक्ट होते हैं और उसके आगे सरेंडर करते हैं, खुद को ज़ीरो मान लेते हैं, उसके आगे पेश हो जाते हैं, तो वो तो कर्म ही कर्म करता है। तो हमारे अपने अंदर ही हीलिंग होती है। एग्जैक्टली जितनी ऑटोइम्यून डिजीजेस हैं, रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, SLE है, या जितनी है बैशेज है, एक डॉक्टर साहब हैं उन्हें बैशेज थी, माशाल्लाह खुद वो ठीक है, आजकल इंग्लैंड में कर रहे हैं जॉब, आगे पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं। तो ये जितनी ऑटोइम्यून डिजीजेस हैं ये नफरत से ही, ये तो मेनली नफरत और अपने ब्लड रिलेटिव से नफरत से होती है। मैं एक्सपीरियंस से मुझे हो गया, मैं कई बार उसे पिन पॉइंट कर देता हूँ बच्ची को कि आप अपने अब्बू को माफ़ कर दो तो आपका बेबी भी हो जाएगा और ये फाइब्रेट भी ठीक हो जाएंगे। ये परेशान हो गए, देखिए ठीक है, आप ये कैसे, कई लोग ऑफेंड भी हो जाते हैं, ये आप क्या कह रहे हैं, ऐसी तो कोई बात नहीं है। चले कोई बात नहीं, लेकिन आप दिल से दुआ दें। फिर वो कई बार कुछ लोगों ने 6-6 साल बाद मेरे साथ एडमिट किया कि
میں آپ کو غصے میں جھوٹ کہہ رہی تھی, یہ کہہ رہی تھی, وہ کہہ رہی تھی, یا میں اوفینڈ ہو گئی تھی, اگر اس بندے کو کچھ پتہ بھی ہے تو یہ کیوں بلو دا بیلٹ مار رہا ہے. میری مجبوری تھی کہ مجھے بلو دا بیلٹ اس کو کہنا پڑ رہا تھا انڈائریکٹ ورڈز میں. لیکن ڈاکٹر صاحب دیکھیں, ہم لوگ ہیں انسان, ہم ہیں غلطی کے پتلے, اور جو ہمارے دلوں میں نفرتیں اور بغض ہے وہ اتنی آسانی سے جاتا بھی نہیں ہے. تو اس صورتحال میں آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ آپ نے مجھے بھی ایکسپیریمنٹ کرایا, تو میں اپنا ہی تھوڑا مطلب اس وقت جو کچھ لوگ آ رہے تھے تو اس وقت معاف کرنا بہت مشکل تھا, لیکن چونکہ آپ ساتھ سے کہی جا رہے تھے کہ توڑ دیں, ہاں جی, اللہ کی خاطر, آپ میرے خاطر نہیں, اللہ کی خاطر آپ معاف کر دیں. تو اگر کچھ لوگوں ایک کو بار دعا تو دے دینا, اگر کچھ لوگوں کو معاف کرنے میں مشکل پیش آ رہی ہے تو پھر کیا کیا جائے؟ آپ 7 دن کریں تو صحیح دعا, تو ہو سکتا ہے کہ 7 دن کے اندر آپ سے وہ معاف نہ ہو رہا, اور ایک دن اچانک وہ بندہ آ کے آپ سے سوری کر لے اس طریقے سے کہ آپ ٹیکن اے بیک ہو جائیں کہ یہ کیا ہو گیا, یہ فرعون میرے آگے کیسے جھک گیا. ٹھیک ہے, وہ جو آپ معاف نہیں کر پا رہے ہوتے نا, سم ٹائمز وہ بھی شرمندہ نہیں ہوتا, اور ابھی اللہ چاہ نہیں رہا ہوتا وہ معاف ہو. ٹھیک ہے, جب وہ شرمندہ ہوتا ہے نا تو اس دن آپ بھی یوں معاف کر دیتے ہیں. اور کرنا ہم نے 7 دونوں دن کے ہی حال ہے. کا 7 دن از مور دین, اللہ نے 7 دن میں ٹھیک ہے. دنیا بنا لی تھی, تو ہمارا کیا مسئلہ ہے اس کے لیے ہمیں ٹھیک کرنا. ٹھیک آپ ہے. اسے, آپ کا فون خراب ہوتا ہے, آپ اسے کمپنی ڈیفالٹ سیٹنگز پہ کرتے ہیں, ذرا سے ان کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہیں, وہ ایک ہی بات پوچھتے ہیں, جی ڈیٹا الاؤ ہے ہمیں, حالانکہ سارا ڈیٹا ان کے سامنے ہوتا ہے. ایک مینرز ہے نا, وہ کرتے ہیں نا, ہمیں سارے گناہ ہمارے اللہ کو پتہ ہوتے ہیں, لیکن ہم اس کے سامنے مانتے ہیں نا, اللہ میاں یہ ہو گیا نا, اللہ میاں میں, تو اللہ میاں, ماں کو وہ آپ بتاتے ہیں, ماں کو سب پتہ ہوتا ہے, اور اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے, تو وہ تو فوراً یوں کرتا ہے. لیکن کئی بار ہم نہیں معاف کر رہے ہوتے, کئی بار ہمیں کوئی نہیں معاف کر رہا ہوتا, یہ بھی ہوتا ہے. ہم نے بھی کسی کی آہ لی ہوتی ہے, کسی یتیم کا مال کھا گئے ہوتے ہیں, کسی بچی کے ساتھ زیادتی کی ہوتی ہے, کسی خاتون کا دل ایسے, کسی مظلوم کو, یتیم بیوی کو, بہت خوفناک کھیل ہے وہ. اس کو کہہ دینا جا تو کر لے جو کرنا ہے, پتہ ہے تیرے پیچھے کون ہے, اس کے پیچھے نبی پاک ہوتے ہیں, اللہ ہوتا ہے, تو یہ نہیں نا پتا ہوتا. اس کے بعد پکڑے گئے ہوتے ہیں, پھر سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. وہ کئی بار مجھے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب میرے دن نا 67 ہے. میں کہ 67 نہیں, مجھے نا کسی نے کچھ کیتا کرایا ہے. میں کہتا ہوں بھائی جی اپنا کیتا کریں. یہ بھی ڈاکٹر صاحب ہمارے ملک کا بہت ایک المیہ ہے کہ یہ ہم جادو, ہر چیز, ہر بیماری کا ہم اس کو جوڑ دیتے ہیں. اچھا کوئی تعویذ ہوا ہے, کوئی جادو ہوا ہے, کالا جادو تو بہت آسان. اچھا یہ ہمارے ملک کا نہیں ہے, یہ گورے بھی اس میں بلیو کرتے ہیں. باہر سے کئی بار وہ کہتے ہیں اٹس میجک, نو میجک, یہ آپ کا اپنا ہی کیا تھا. ٹھیک ہے, تو آپ کے ابو آپ سے ہرٹ ہوئے تھے یا آپ کی امی ہرٹ ہوئی تھی, پھر وہ تھوڑی دیر کہتے ہیں کہ ہاں میرے فادر تو بہت دیر میرا ویٹ کرتے رہے, میں جا نہیں سکا, وہ مجھے اس پہ غصہ تھا, یہ تھا وہ تھا. کئیوں نے یہ بھی ایڈمٹ کیا کہ میں نے اپنے فادر کو سلیپ کر دیا تھا, یا لڑکی رو رہی ہے ادھر سے, میں کیسے اس سے فرگیونیس ہو جائے گی میری. کرسچنز میں ذرا فرگیونیس کا کانسیپٹ ہے بڑی جلدی, وہ جا کے کنفیس کرتے ہیں, وہ بات میری جلدی مان لیتے ہیں, انہیں بات جلدی سمجھ آ جاتی ہے. تو ہمارے لوگ ذرا اڑ جاتے ہیں کئی بار, اور اس بات پہ بڑی دیر اڑے رہتے ہیں کہ کسے دا کیتا کرایا. اللہ کے سب اپنا کیتا کرائے ہوتے ہیں, نفرت ہوتی ہے. پہلے اپنے دلوں کو صاف کریں, اپنے دلوں کو صاف نہیں کرتے, اسی گھر میں رہ رہے ہوتے ہیں, انہی ریلیٹیو سے نفرت کر رہے ہیں. اگر خدا نخواستہ ڈیتھ ہو جائے انہی کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں, خوشی غمی پہ ان کے بغیر بات بھی نہیں پوری ہو رہی, اور وہ 4 بندے ہیں وہ نہیں آپس میں اکٹھے رہ رہے. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ تو یہی بڑے مسائل ہیں کہ اس سے شادی ہوگی, گھر میں غمی خوشی ہوگی, اس نے خود سے مجھے انفارم نہیں کیا, تو یہ بھی ایک ایشو ہوتا ہے ہمارے. بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید صاحب, بہت سیکھنے کو ملا آپ سے, اور آپ نے بہت اچھی باتیں بتائیں. بہت بہت شکریہ ان سب باتوں کے لیے اور اپنا ٹائم دینے کے لیے. آپ سب کا بہت شکریہ, آپ نے وہ تحفہ قبول کیا, اس کو آگے خود لوگوں کو بتاتے رہے. بہت شکریہ.